शाहजेब कत्ल केस में शाहरुख जतोई की बरियत पर अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नजरसानी पिटीशन दायर करने का फैसला कर लिया। अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने सुप्रीम कोर्ट से इजहार तशवीश के लिए खत का ड्राफ्ट तैयार कर लिया। खत में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि शाहरुख जतोई की बरियत के फैसले से कबल अटॉर्नी जनरल ऑफिस से राय तलब नहीं की गई। सुप्रीम कोर्ट इस मामले को पहले ही अहम आइनी मामला करार दे चुकी है। इस तरह के अहम आइनी मामलात पर पहले भी अटॉर्नी जनरल की राय तलब की जाती रही है। जिब्रान नासिर केस में अटॉर्नी जनरल ऑफिस पहले ही करार दे चुका है कि मामला दहशतगर्दी का है। अटॉर्नी जनरल ने सिंध हाई कोर्ट का बरियत का फैसला सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी करार दिया था। कराची से ट्रेन ऑपरेशन की मरहलावार बहाली का सिलसिला जारी। 20 अक्टूबर से अल्लामा इकबाल, मिल्लत और सखर एक्सप्रेस बहाली का फैसला। 1 नवंबर से तेजगाम, बहाउद्दीन ज़करिया और हज़ारा एक्सप्रेस भी ऑन ट्रैक होगी। तेजगाम एक्सप्रेस कराची और रावलपिंडी के दरमियान चलेगी। कराची और हवेलियां के दरमियान हज़ारा एक्सप्रेस ट्रैक पर दौड़ेगी। इसी तरह 1 नवंबर से कराची से मुल्तान तक बहाउद्दीन ज़करिया एक्सप्रेस भी बहाल हो जाएगी। सानिया कारसाज के एनी शाहिद सीनियर सहाफ़ी शाहिद अंजुम का कहना है कि जिस वक्त धमाका हुआ उस वक्त क़यामत सुगरा से कम मनाजिर नहीं थे। सैकड़ों ज़ख्मी देखकर मैं अपने ज़ख्म भूल गया था। ज़ख्मी हालत में रेस्क्यू के साथ साथ सहाफ़ती जिम्मेदारियां भी निभाईं। कहते हैं सानिया कारसाज आज भी उनकी आंखों के सामने है। इस हवाले से मज़ीद उनका क्या कहना है जानने के लिए चलते हैं दानियाल सैयद के पास, जो कि सीनियर सहाफ़ी शाहिद अंजुम के साथ ही मौजूद हैं। जी दानियाल। जी बिल्कुल, सानहे 18 अक्टूबर को आज 15 साल मुकम्मल हो गए और इस सानहे में कई अफराद जो हैं वो ज़िंदगी से हाथ धो बैठे। कराची में काम करने वाले जो फील्ड जर्नलिस्ट थे वो भी ज़ख्मी होते और इस वक्त हम मौजूद हैं कराची के सीनियर सहाफ़ी शाहिद अंजुम साहब के साथ। वो इस वाक़े में शदीद ज़ख्मी हुए थे, इनसे मज़ीद जानते हैं। देखिए, अगर इसको क़यामत सुगरा कहा जाए तो मेरा ख़्याल है कुछ कम ना होगा इससे। रात काफ़ी गुजर चुकी थी, हम लोग सुबह से काम कर रहे थे, क्योंकि ये एक ऐसी रैली थी जो कि एक बिल्कुल इंसानों के समंदर की जो है वो शक्ल इख्तियार कर गई थी। हम लोग जब कारसाज पे पहुँचे हैं तो बड़ी गहमा गहमी थी। बीबी बार बार जो है वो अपने कंटेनर के ऊपर आके लोगों के हाथ हिला के जवाब भी दे रही थी कि अचानक जो है, मैं चूँकि एक सिक्योरिटी पुलिस की गाड़ी थी उसके ऊपर मैं बैठा हुआ था, तो उसको ब्लास्ट से उड़ाया गया पहला जो धमाका हुआ, और दूसरा धमाका चंद कदम दूर हुआ था। और उसके बाद जो है फिर वहाँ पर जो भगदड़ मची उससे भी काफ़ी लोग शहीद हुए। मैं एज ए जर्नलिस्ट जो मेरी ड्यूटी थी वो मैंने की, उसमें मैं ख़ुद भी शदीद ज़ख्मी हुआ। जी बिल्कुल, ये सीनियर सहाफ़ी शाहिद अंजुम जिनका कहना है कि उस तमाम तर वाक़े को जो साने 18 अक्टूबर था उसकी कवरेज की, ज़ख्मी भी हुए और ज़ख्मी होने के बावजूद जो सहाफ़ती खिदमात थी वो अंजाम दी गई। कराची में डेंगू वायरस और मलेरिया के केसेस में इजाफा हो रहा है। कराची में रवां बरस मलेरिया से मुतासरा मरीजों की तादाद 9000 से तजावुज़ कर गई। अस्पतालों में अद्वियात की कमी, टेस्ट किट भी नापैद हो गई है। मज़ीद जानेंगे उबैद शाह की रिपोर्ट में। कराची में मलेरिया केसेस में इजाफा होने लगा। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद शर का कहना है कि मलेरिया के एदाद शुमार सरकारी लैब के हैं, केसेस की तादाद उससे भी ज्यादा है। अस्पतालों को अद्वियात की कमी का सामना है, जबकि टेस्ट किट भी ना होने के बराबर हैं। सच की बात यह है कि कोई मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, और जो मलेरिया की रेसोचेन, प्रेमाकोइन जो होती है वो अवेलेबल नहीं है। वहाँ जो किट्स होती हैं टेस्ट करने के लिए वो मौजूद नहीं है। उनको प्रॉपर कोई डोज देने वाला वो नहीं है। हमारी काफ़ी हॉस्पिटल जो है यहाँ BHU वो डूबे हुए हैं, तो उनका अवेलेबिलिटी अल्टरनेट कोई नहीं दी गई है। डॉक्टर मोहम्मद शर का कहना था कि सरकारी अस्पतालों में मलेरिया की अद्वियात मौजूद नहीं। मौसम तब्दील होने के साथ केसेस में इजाफे का खदशा है। डॉक्टर मोहम्मद शर ने कहा कि अस्पतालों में बड़ी तादाद में मलेरिया के मरीज आ रहे हैं, जबकि डेंगू और मलेरिया को काबू करने में महकमा सेहत नाकाम है। और वफाकी अफसरान की ग्रेड 18 से 19 में तरक्की का अमल। डिपार्टमेंटल सिलेक्शन बोर्ड का इजलास सुबह 11 बजे इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में होगा। इजलास की सदारत सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन इनामुल्लाह खान करेंगे और इजलास में 300 से ज़ायद अफसरान की ग्रेड 19 में तरक्की की मंजूरी दी जाएगी। आपको बता रहे हैं कि वफाकी अफसरान की ग्रेड 18 से
19 میں یہ ترقی کا عمل ہے اور ڈپارٹمنٹل سلیکشن بورڈ کا اجلاس ہوگا صبح 11 بجے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں۔ اس اجلاس کی صدارت سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن انعام اللہ خان کریں گے۔ اجلاس 300 سے زائد افسران کی گریڈ 19 میں ترقی کی منظوری دے گا۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل کی جانب سے نمایاں کارکردگی دکھانے والے ممتاز انجینئرز کی خدمات کو سراہنے کے لیے انجینئر ایکسیلنس ایوارڈ تقریب کا انعقاد ایوان صدر اسلام آباد میں کیا گیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے پروفیسر ڈاکٹر سید سہیل حسین نقوی سمیت ممتاز انجینئرز میں ایکسیلنس ایوارڈز تقسیم کیے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے صدر ڈاکٹر عارف علوی کا کہنا تھا کہ انجینئرز کے لیے اس اعزازی تقریب کا مقصد ملک کی اقتصادی اور معاشی ترقی میں انجینئرز کی کاوشوں کو سراہنا اور ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کامیاب اور خوشحال پاکستان کے ویژن کو عملی شکل دینے کے لیے انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں موجود بے پناہ صلاحیتوں کو بروئے کار لانا اور انسانی وسائل پر سرمایہ کاری ناگزیر ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے پی ڈی ایم کا اہم اجلاس 21 اکتوبر طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں ضمنی انتخابات میں شکست کی وجوہات پر غور ہوگا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کر کے عوام کو ریلیف دینے پر بھی غور ہوگا۔ اجلاس میں مہنگائی اور دیگر امور پر مشاورت ہوگی۔ میڈیا کی اہمیت ختم، میڈیا کی اب کوئی نہیں سنتا، اب سوشل میڈیا کا دور ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نئی منطق لے آئے، کہتے ہیں میڈیا کی اہمیت ہوتی تو وہ الیکشن نہ جیتتے۔ اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب اور RIUJ کی صحافی قیادت سے ملاقات میں عمران خان نے یہ بھی کہا کہ 6 مہینے سارا میڈیا ان کے خلاف رہا مگر انہیں کوئی فرق نہیں پڑا۔ انہوں نے ورکنگ جرنلسٹ سے لانگ مارچ میں ساتھ دینے کی اپیل کر دی۔ عمران خان نے نام لے کر غریدہ فاروقی اور سلیم صافی پر تنقید کی۔ سوال کیا گیا کہ پوری صحافی برادری کو لفافہ برادری کیوں کہتے ہیں؟ اس پر جواب دیا کہ میں تو صرف جو ہیں انہیں کہتا ہوں، جیسے سلیم لفافی۔ عمران خان نے سوشل میڈیا ٹرولنگ رکوانے سے بھی انکار کیا، کہا کہ مطیع اللہ جان اور حامد میر پر پابندی انہوں نے نہیں لگوائی۔ یہ بھی کہا کہ غریدہ فاروقی جلسوں میں مردوں میں خود گھسے تو کیا ہو سکتا ہے۔ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں بینچ 20 اکتوبر کو سماعت کرے گا۔ وزارت داخلہ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا۔ اور آپ کو ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ 5 رکنی لارجر بینچ ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سماعت کرے گا 20 اکتوبر کو۔ وزارت داخلہ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی۔ اب چیف جسٹس اور جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی بھی اس 5 رکنی بینچ میں شامل ہیں، جو کہ 20 اکتوبر کو اس کیس کی، اس درخواست کی سماعت کریں گے۔ یہ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست ہے، جسے اب سماعت کے لیے مقرر بھی کر دیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی یہ درخواست دائر کی تھی اور اب 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا۔